बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अत्तारी कुरान अकेडमी। आज इंशाअल्लाह हम मदनी कायदात सबक नंबर 16 लेसन नंबर 16 इसका पार्ट 3 पढ़ेंगे। तो इसको पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक पिछले सबक को नहीं पढ़ा, आप चैनल पर नए हैं, या आपने सबक नंबर 16 के पिछले पार्ट्स को नहीं पढ़ा, तो पहले आप उनको कंप्लीट कीजिए। आप पिछले सबक को पढ़ेंगे तभी आप सबक नंबर 16 को अच्छे अंदाज से पढ़ पाएंगे। तो सबक को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक अत्तारी कुरान अकेडमी को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 16 का हमारा टॉपिक है तफ़हीम व तरक़ीक़। पिछली वीडियोस के अंदर हम जो है इसके कवायद पढ़ चुके हैं और तकरीबन यहाँ तक जो है बिस्मिल्लाही यहाँ तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज इंशाअल्लाह हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, हिज्जों के साथ पढ़ेंगे। क़ाफ़ पेश उ, लाम लाम ज़ेर लिल उलिल, लाम खड़ा ज़बर ला उलिल्ला, हा मीम पेश हुम उलिल्लाहुम, मीम ज़बर मा उलिल्लाहुम्मा। यहाँ पर आप देखें ये जो लाम है इस लाम को हम बारीक पढ़ेंगे। क़ाफ़ रूह मुसानिया में से है, इसको हम पूरा पढ़ेंगे। ज़रा यहाँ पर आप देखें ये जो लाम है इस लाम को भी हम बारीक पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि हमने पढ़ा था ऊपर कवायद के अंदर कि इसमें जलालत अल्लाह अज़्ज़ व जल कलाम से पहले अगर जो है ज़ेर आ जाए तो उसको पूर्ण पढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर ज़ेर है, इस वजह से इस लाम को हम बारीक पढ़ेंगे, बल्कि सॉरी बारीक पढ़ेंगे। तो हमने कवायद में भी यही पढ़ा था, इसमें जलालत अल्लाह अज़्ज़ व जल कलाम से पहले अगर ज़ेर आ जाए तो हम इसको बारीक पढ़ेंगे, और अगर ज़बर या पेश हो तो फिर पूर्ण पढ़ेंगे, जिस तरह हमने ऊपर पढ़ा था। तो इसी तरह आखिर में जो है मीम मुशद्दद है तो यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे। कुलिल्लाहुम्मा, जी तो आगे पढ़ते हैं। मीम अलिफ ज़बर मा, वाव लाम ज़बर वल, मा वल, लाम खड़ा ज़बर ला, मा वल्ला, हा मीम पेश हुम मा, यहाँ गुना नहीं करेंगे, दोबारा पढ़ते हैं। हा मीम पेश हुम मा वल्लाहुम, इस्लाम को भी हम बारीक पढ़ेंगे। हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम लाम ज़बर लल, इल्लल, लाम ज़बर ला, इल्लल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, इल्लल्लज़ी, नून ज़बर ना, इल्लल्लज़ीना, यहाँ पर भी दोनों लाम बारीक पढ़े जाएंगे। हमज़ा नून ज़ेर इन, नून लाम ज़बर नल, इन्नल, लाम ज़बर ला, इन्नल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, इन्नल्लज़ी, नून ज़बर ना, इन्नल्लज़ीना, यहाँ पर भी जो लाम है ये बारीक ही पढ़ा जाएगा, तो यहाँ नून मुशद्दद का गुन्ना होगा। आइन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, आला, ये लाम भी बारीक पढ़ा जाएगा। क़ाद ज़बर क़, लाम खड़ा ज़बर ला,
صلا، تا دو زبر تن، صلاتن، یہاں پر بھی لام باریک پڑھا جائے گا کیونکہ ہم نے اوپر قواعد کے اندر پڑھایا ہے کہ اس میں جلالت اللہ عز و جل کے لام کے علاوہ باقی تمام لام جو ہے اس کو باریک ہی پڑھیں گے، تو اس لام کو بھی ہم باریک ہی پڑھیں گے۔ یہ صاد حروف مصاریہ میں سے ہے، اس کو ہم پر پڑھیں گے۔ صلاتن، آگے پڑھتے ہیں۔ را زبر را، جیم پیش جو، راجو، لام دو پیش لن، راجولن، یہ را پر پڑا جائے گا۔ حمزہ زبر ا، لام میم زبر لم، علم، تا زبر تا، علم تا، را زبر را، علم ترا، یہ را بھی پر پڑا جائے گا کیونکہ ہم نے اوپر قواعد کے اندر پڑھا تھا کہ را پر زبر ہو تو را کو پر ہی پڑھا جاتا ہے۔ را پیش رو، زا زیر زی، روزی، قاف واو پیش قو، روزی قو، یہاں پر بھی را کو پر پڑھا جائے گا۔ حمزہ کاف زبر اک، تا زبر تا، اک تا، را پیش رو، اکثرو، را پر پڑھا جائے گا۔ حمزہ جیم زبر اج، را دو زبر رن، اجرن، حمزہ جیم زبر اج، را دو پیش رن، اجرن، یہاں بھی اور ادھر بھی دونوں جگہ پہ را کو پر پڑھیں گے کیونکہ ہم نے اوپر قواعد کے اندر پڑھا تھا کہ را پر دو زبر یا دو پیش ہو تو را کو پر پڑھیں گے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ حمزہ با زیر اب، با پر کلکلہ کریں گے۔ را کھڑا زبر را، اب را، را کو پر پڑھیں گے۔ حمزہ یا زیر ہی، یہ حمزہ نہیں ہے ہا ہے، دوبارہ پڑھتے ہیں۔ ہا یا زیر ہی، ابراہی، میم زبر ما، ابراہیم، عین را زبر عر، شین دو پیش شن، عرشن، را پر پڑھا جائے گا۔ حمزہ میم زبر ام، قاد زبر قا، ام صا، با را زبر بر، ام صبر، نون الف زبر نا، ام صبر نا، یہاں پر را جو ہے اس کو پر پڑھیں گے اور الف جو ہے اس کو باریک پڑھیں گے۔ را پیش اور، جیم زیر جی، اور جی، عین واو پیش عو، ترجعو، نون زبر نا، ترجعون، یہاں پر بھی پر پڑھیں گے کیونکہ را سے پہلے پیش ہے۔ یا را پیش یر، زا زبر زا، یرزا، قاف واو پیش قو، یرزقو، نون زبر نا، یرزقون، یہاں پر بھی ہم را کو پور ہی پڑھیں گے۔ حمزہ را زیر ار، جیم کو پر پڑھیں گے کیونکہ ہم نے اوپر قواعد کے اندر پڑھا تھا کہ را ساکن سے پہلے عارضی زیر ہو تو پھر بھی را کو پر پڑھا جاتا ہے، تو یہاں پر دیکھیں یہ عارضی زیر ہے، ٹھیک ہے، اس لیے ہم اس کو پر پڑھیں گے۔ حمزہ را زیر ار، جیم عین زیر جع، ارجع۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔
اس سبق کی جو لائنیں ہماری رہ گئی ہیں وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہمارا سبق نمبر 16 یہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ نے ابھی تک اتاری قرآن اکیڈمی کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر بھی پریس کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پلیز وزٹ آور ویب سائٹ atariquranacademy.com